बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर रिस्पेक्टेड टीचर्स, इस वीडियो में हम इस ट्रेनिंग के मुतालिक तमाम सवालात के जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। मसलन इस ट्रेनिंग क्या है, इस ट्रेनिंग की असातिज़ा ने लेनी है, इस ट्रेनिंग में कौन सी ऐप इस्तेमाल होगी, उसको डाउनलोड कैसे करना है, लॉगिन कैसे करना है, MS टीम का लिंक कैसे जनरेट होगा, COP क्या है और सर्टिफिकेट कब मिलेगा, सर्टिफिकेट की एग्ज़ाम कितनी है वगैरह वगैरह। इस वीडियो को आप एंड तक लाजमी देखें ताकि आपके तमाम सवालों का जवाब मिल सके। इससे मुराद इंग्लिश एज सब्जेक्ट फॉर टीचर्स एंड एजुकेटर्स। ये PITB, काइड और ब्रिटिश काउंसिल के कोलैबोरेशन से गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के तमाम PhDs के लिए ट्रेनिंग है, जिसमें इंग्लिश ज़ुबान के ट्रेंड्स और इसकी लर्निंग और टीचिंग स्किल्स के बारे में आप सीखेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि ताज़ा तरीन मालूमात आप तक पहुंच सकें। सबसे पहला सवाल, ईस्ट ऑनलाइन कोर्स किन असातिज़ा ने लेनी है ट्रेनिंग? तो पंजाब भर के तमाम प्राइमरी और एलिमेंट्री स्कूल्स के जो PhDs हैं वो इस ट्रेनिंग को लेंगे। इस ऐप को डाउनलोड कैसे करना है? आपके AU में आपको ऐप मुहैया कर दी होगी। कुछ असातिज़ा को मसला आ रहा है कि उनकी ऐप सही काम नहीं कर रही। उसकी वजह इस ऐप के 2 वर्जन थे, एक ओल्ड वर्जन एक न्यू वर्जन। अगर आपका ओल्ड वर्जन है तो आप इस लिंक पर क्लिक करके न्यू ऐप डाउनलोड करके अपने मोबाइल में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके सिस्टम में मोबाइल में ऐप डाउनलोड नहीं हो रही तो इस बात की तसल्ली कर लें कि आपके मोबाइल में कम से कम 70-80 MB की जगह मौजूद होनी चाहिए और आपके पास इंटरनेट जो है वो स्ट्रॉन्ग हो। और तीसरे नंबर पे जो एंड्रॉयड का वर्जन जो रिकमेंड है वो एंड्रॉयड 10 वर्जन है। 9 और 8 पे भी ये चल जाएगी, लेकिन 10 वर्जन इसके लिए कम से कम होना ज़रूरी है। इसके बाद जब ऐप डाउनलोड हो जाएगी उसके बाद लॉगिन स्क्रीन आपके सामने अपीयर हो जाएगी। उसमें आप जो है अपना SIS वाला ID कार्ड नंबर जो भी आपका है वो डालेंगे और उसके बाद पासवर्ड वही SIS वाला इस्तेमाल करेंगे। अगर आपका SIS का पासवर्ड नहीं लग रहा या आप SIS का पासवर्ड भूल गए हैं तो आप अपनी SIS की ऐप में जाकर दोबारा उसको रीसेट कर सकते हैं। वहाँ से नया पासवर्ड लगाएंगे और फिर दोबारा ईस्ट की ऐप में आकर वही पासवर्ड लगाएंगे तो आप लॉगिन हो जाएंगे। ये आपको सामने इंटरफेस नज़र आ रहा है। इस लिंक पर जब क्लिक करेंगे तो ये पेज ओपन होगा। यहाँ से आप अपनी ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। ये लॉगिन स्क्रीन है जिसमें आप अपना SIS वाला ID कार्ड और पासवर्ड डालेंगे। होने के बाद आपको इस तरह की स्क्रीन नज़र आएगी जिसके अंदर ऊपर जो है आपकी प्रोफाइल होगी। यहाँ पर आप अपनी तस्वीर भी लगा सकते हैं। उसके बाद एनरोल ट्रेनिंग और अपकमिंग ट्रेनिंग नीचे जो है उसके आइकन आ जाएंगे। यहाँ पर आपकी जो है वो ईस्ट की ट्रेनिंग शो हो रही हो। आपकी स्टार्टिंग डेट, एंड डेट, ट्रेनिंग लेवल वगैरह इसमें डिटेल सारी आपको मिल जाएंगी। इस पर क्लिक करें, कोर्स पर क्लिक करें। कोर्स पे क्लिक करेंगे, हमारे यूनिट जो हैं सामने आ जाएंगे। जैसे हम यूनिट 1 स्टार्ट करेंगे तो मुख्तलिफ स्लाइड्स आती जाएंगी, हम नेक्स्ट करते जाएंगे। इसमें सबसे अहम चीज़ें जो हैं आपको ब्लू कलर के जो हैं लिंक नज़र आएंगे जो ग्लोसरी है। अगर आपको किसी वर्ड के बारे में मज़ीद मालूमात हासिल करनी है तो उस पर आप क्लिक करेंगे तो एक न्यू विंडो के अंदर उसकी डिटेल, मीनिंग और मज़ीद जो है उसका मटीरियल आपके सामने आ जाएगा। अगर आप नेक्स्ट स्लाइड पर नहीं जा सक रहे तो आपको क्या करना चाहिए? सबसे पहले मोबाइल को दोबारा साइन आउट करके कैशे क्लियर करें और दोबारा लॉगिन होकर आप मोबाइल पर नेक्स्ट स्क्रीन पर आ सकते हैं। आमतौर पर एक यूनिट जो है हमने एक हफ्ते में ख़त्म करना होता है और इसके लिए लगभग आपको मुसलसल जो है 3 घंटे टाइम जो है दरकार है। वो टाइम आप मुसलसल एक दिन में भी कर सकते हैं और चाहें तो उसको डिवाइड करके पूरे हफ्ते में भी मुकम्मल कर सकते हैं। जब आप एक यूनिट मुकम्मल कर लेंगे तो आपकी परसेंटेज जो है वो
شروع والی جو سکرین ہے اس میں شو ہو جائے گی کہ آپ نے کتنے % جو ہے کورس مکمل کر لیا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف ایکٹیویٹیز میں آپ کو ڈسکشن کا بھی کہا جائے گا، ٹاسک دیے جائیں گے، آپ ان کویسچن کا جو ہے ڈسکشن بورڈ میں جو ہے آنسر دیں، تو آپ اس ٹاسک پر کلک کریں گے تو آپ اس ڈسکشن میں چلے جائیں گے اور وہاں پر جا کر جو ہے رپلائی کے بٹن دبا کر آپ جو ہے اس سوال کا جواب دے سکتے ہیں۔ ایکٹیویٹیز کے ساتھ ساتھ مختلف فیڈ بیک یا PDF فائل بھی آئیں گی، فیڈ بیک بھی PDF میں ہی ہوگا، تو اس PDF پر آپ کلک کریں گے تو آپ کی فائل اوپن ہو جائے گی، لیکن اس کے لیے آپ کے موبائل میں ایکروبیٹ ریڈر یا اڈوب ریڈر جو ہونا ضروری ہے۔ COP کیا ہے؟ COP مین کمیونٹی آف پریکٹسز، جو کہ آپ کی MS ٹیم پر ہوگی، اور یہ AEO کی جانب سے جو ہے آپ کی MS پر ایک کلاس ہوگی، اس کا لنک جو ہے AEO اپنی ID سے جنریٹ کرے گا، اور وہ لنک آپ کو جو ہے آپ کی COP کے اندر ہی نظر آ جائے گا، یعنی ایپ کے اندر ہی COP لکھا ہوگا نیچے کی جانب، اس کو آپ سلیکٹ کریں گے ہوم سکرین پر سے، اور آپ اپنی ٹریننگ میں جو ہے ڈسکشن میں چلے جائیں گے۔ COP سٹارٹ کرنے کے لیے ہوم سکرین پر جائیں، اس کے بعد کورس سلیکٹ کریں، اپنا ماڈیول نمبر 1 سلیکٹ کریں، اس کے بعد جو ہے اسی ماڈیول کے نیچے آپ دیکھیں گے COP آپ کو مل جائے گا، اس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے ایک لنک جنریٹ ہو جائے گا، اس لنک پر کلک کر کے آپ جو ہے متعلقہ کلاس میں اٹینڈنس دے سکتے ہیں، اور AEO آپ کی اٹینڈنس مارک کرے گا۔ یہی لنک جو ہے وہ MS ٹیم کا لنک ہوگا۔ مختلف ایکٹیویٹیز کے آخر میں فیڈ بیک کا آئیکن آئے گا، وہاں پر کلک کر کے آپ اپنا فیڈ بیک جو ہے ریکارڈ کروا سکتے ہیں، جو مختلف ایکٹیویٹیز بھی ہو سکتی ہیں، آنسر کویسچن ہو سکتے ہیں، ٹک مارک ہو سکتے ہیں۔ کچھ کوئز جو ہیں وہ ڈریگ اینڈ ڈراپ والے ہوں گے، کچھ اساتذہ کو ڈریگ اور ڈراپ والی ایکٹیویٹیز میں مسئلہ ہے، تو وہ سمپل کیا کریں گے، جو آپ نے آئیکن اٹھانا ہے، بٹن اٹھانا ہے، اس پہ ایک مرتبہ کلک کریں گے، اور جس خانے میں رکھنا ہے وہاں جا کر آپ کلک کر دیں گے، ٹیپ کر دیں گے، تو آپ کا وہ بٹن جو ہے وہ موو ہو جائے گا۔ سرٹیفکیٹ کب ملے گا؟ سب سے پہلے سرٹیفکیٹ کی اقسام کتنی ہے؟ 2 قسم کے سرٹیفکیٹ جو ہیں ایس ٹریننگ کے بعد اساتذہ کو ملیں گے۔ اگر آپ 60% کورس اپنا مکمل کر لیتے ہیں تو آپ کا پہلا سرٹیفکیٹ، جس کو ہم سرٹیفکیشن آف پارٹیسپیشن کہتے ہیں، وہ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ دوسرا سرٹیفکیٹ ہے سرٹیفکیٹ فار اچیومنٹ۔ اگر آپ اپنا کورس مکمل کرتے ہیں یا 60% سے زیادہ کمپلیٹ کر لیتے ہیں تو آپ کو دوسرا سرٹیفکیٹ یعنی سرٹیفکیٹ آف اچیومنٹ جو ہے وہ ڈاؤن لوڈ ہو سکتا ہے آپ کا۔ اگر آپ کو پھر بھی ایسٹ کے متعلق کوئی معلومات چاہیے یا آپ کو کوئی پرابلم ہو تو آپ کو یہ ایک ای میل ایڈریس دے دیا گیا ہے، اس کے علاوہ آپ اپنے AEO سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور اس ہیلپ لائن پر بھی آپ رابطہ کر سکتے ہیں۔ شکریہ، امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی۔ انشاءاللہ آپ کی خدمت میں جلد جو ہے مزید یونٹ نمبر 3 کے سلوشن اور مزیدار ویڈیو آپ کے سامنے لے کر حاضر ہوں گا۔ بہت شکریہ۔ اپنا فیڈ بیک جو ہے کمنٹ میں لازمی دیں تاکہ آپ کے لیے اچھی ویڈیو مزید لے کر آتے رہیں۔ خدا حافظ۔